बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 3+। मैं रिजवान गिलज़ई, मेरे साथ मौजूद हैं वसीम मलिक और असद चौधरी। इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान साहिबा सियासी मैदान में उतर गई हैं और उन्होंने बाकायदा तौर पर आज स्ट्रीट मूवमेंट जो है वो उसका दूसरा मरहला भी शुरू कर दिया है और दूसरे मरहले में आज वो मर्दान गई हैं, कल वो एबटाबाद जाएंगी और उनके इसी प्रेशर की वजह से शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के ऊपर भी ये प्रेशर पड़ा है। इसके ऊपर बात करेंगे। साथ साथ इंडिया में जो स्टूडेंट्स का एहतजाज था वो रंग ले आया, वहाँ के वज़ीर तालीम मुस्ताफ़ी हो गए, बाकी उनके मुतालबात मान लिए गए, नौजवानों की एक जीत हुई है। इंडिया और पाकिस्तान के जरा कंपैरिजन पे बात करेंगे कि क्या फ़र्क है नौजवानों के जो एहतजाज था और गवर्नमेंट का जो रिस्पॉन्स था दोनों ममालिक का। और तीसरी जो चीज़ है वो इस वक्त ज़ाहिर मानसून है। मानसून के बाद हर बार पाकिस्तान सैलाब से मुतासर होता है, लेकिन उससे पहले एक चीज़ होती है अर्बन फ्लडिंग, यानी जो शहर है वो भी डूब जाते हैं और उनके डूबने की क्या वजूहत है इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। आगाज़ करते हैं सबसे पहले असद चौधरी साहब आपसे। मैं अलीमा खान साहिबा का मुतालिक होना, हालांकि लोग एतराज़ भी कर रहे हैं इस बात के कि इमरान खान जो अलीमा खान साहिबा के सियासत में आने के मुखालिफ थे, लेकिन अब चूँकि मजबूरी इतनी हो चुकी है, जिस तरह की पीटीआई की क़यादत खामोश रही है तो उनकी बहनों को मजबूरन अवाम में जाना पड़ा है और शायद उसी प्रेशर की वजह से उन्होंने फिर एहतजाजी तहरीक का भी ऐलान किया है। एक चीज़ हम देखते हैं कि उसमें भी हमें पीटीआई की तरफ से अलीमा खान साहिबा की इन एक्टिविटीज़ की कोई सपोर्ट नज़र नहीं आती। वो जो वीडियोज़ हैं वो सारे लोग पार्टी के लेवल पे उस तरह नहीं शेयर करते, वो यानी वो एक तासुर नज़र आता है अभी भी कि कुछ लोग शायद नाराज़ हैं इस बात से कि जिस तरह वो मैदान में होती हैं। बहुत शुक्रिया रिजवान भाई। देखें, जितना जो दर्द किसी बहन को होगा अपने भाई का, वो किसी दूसरे को नहीं हो सकता। बार बार बहुत दफ़ा हमने ये बात कर ली कि हमारे इस खित्ते का एक खासा भी है मरूसियत, मतलब ठीक है, उसमें इमरान खान साहब का मौक़िफ़ अपनी जगह पे। एक हकीकत है, इस खित्ते की हकीकत है कि जब कोई सियासी रहनुमा जो है मुश्किल में आया है तो उसकी फैमिली से लोग आगे आए हैं और बहुत सारे लोग, बहुत सारे मुबस्सरीन, तज़ियाकार वो ये कहते हैं कि अगर इमरान खान के पास भी एक शहबाज शरीफ होता जैसे नवाज शरीफ के पास था, अ, इमरान खान के पास उस तरह के लोग होते। अच्छा, फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का हवाला दिया जाता है कि उनके बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो आई और फिर अब जैसे उनके बच्चे हैं बिलावल, वो भी मुतहरिक हैं। इंडिया में भी इस तरह की मिसालें मिलती हैं, बांग्लादेश में मिलती हैं। तो ये इस खित्ते के अंदर ये चीज़ पाई जाती है। अब अलीमा सवाल ये है कि अलीमा खान जो हैं वो कर क्या रही हैं? क्या अलीमा खान जो हैं वो इलेक्शन लड़ने जा रही हैं मियाँ वाली से? क्या वो जो स्ट्रगल कर रही हैं वो असेंबली में आने के लिए कर रही हैं? ये पार्टी की वो किसी वजह बड़ी से भारी भरकम तनख्वाहें, पार्टी का ओहदा, हुकूमती मराद, क्या वो सब कुछ लेने के लिए कर रही हैं? तो उस पे बार-बार ज़ाहिर है हम बात कर चुके कि ऐसा नहीं है। ये जो पार्टी रहनुमा हैं, ये क्यों सपोर्ट नहीं कर रहे? पार्टी रहनुमाओं का मैं आपको हाल बताता हूँ। अब का वाक़या नहीं है, कुछ अरसा पुरानी ये सारा मामला है। सुप्रीम कोर्ट के बाहर हमने देखा था कि सुहेल अफरीदी साहब एक दफ़ा आए, पीटीए के एमपीएज़, वज़रा, ज़िम्मेदारान इकट्ठे थे। तो वहाँ पे को 5-7 एमपीएस के साथ हम खड़े हुए जिनका ताल्लुक पंजाब से था। तो हम जो नोटिस कर रहे थे, बार-बार एक-दूसरे को इशारों कनायों में वो कह रहे थे, "किधर निकलना है? हम्म, किधर जाना है? हम्म, ओ यार ये नवां काम।" अच्छा, फिर सुहेल अफरीदी ने जब रिहाई वो फ़ोर्स जिसका हम कल तज़किरा किया था, रिहाई फ़ोर्स अनाउंस की और कहा कि अब हम मुल्क गिर मुहिम चलाएँगे और वगैरह-वगैरह जो भी उन्होंने बातें की। तो उस पे पंजाब के जो एमपीएस थे वो बड़े परेशान हुए थे, बहुत परेशान हुए। उन्होंने कहा यार नਵੇਂ पासे तोड़ता है सानू। तो जो एमपीएस हैं, जो असम्बलियों में पहुँच गए हैं, उनके मसाइल कुछ और हैं। जिनके पास पार्टी ओहदे हैं, सेनेट की ऊपर इलेक्शन होने हैं, कुछ सीटें 1-2 शायद हैं, कोई इस तरह के मामला, उनके मामलात और हैं। अगले इलेक्शन में टिकटें किसको मिलनी हैं, उनके मसाइल ये वाले हैं। जो केपी के हुकूमत में बैठे हुए उनके अपने हैं, मसले। उनके मसाइल कुछ और हैं। जो इमरान खान का नज़रियाती कारकुन है, जो इमरान खान की बहनें हैं, फैमिली है, उनके मसाइल कुछ और हैं। तो अलीमा खान अगर निकल रही हैं तो मेरा ख्याल है कि वो अपनी पॉलिटिकल जो पूरी क़यादत है, इधर वो तहरीक इंसाफ की क़यादत हो या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ए पाकिस्तान की हो या कोई भी क़यादत हो, वो सबसे मायूस होके अब उनको खुद मैदान में निकलना पड़ा है। एक बात उन्होंने आज बड़ी अहम की है और उन्होंने कहा है कि सबको मुतहद होने की जरूरत है। एक चीज जो सबसे ज्यादा देखी गई है कि ग्रुप्स हैं जो अभी आपने गिनवाए हैं, हर किसी के अपने मफादात हैं। एक सुई के साथ एक पेज के ऊपर कोई भी नहीं है। जो मैंने भी बात की कि अलीमा खान साहबा निकली है तो बाकी सारे ग्रुप्स उनके साथ नहीं है। तो उन्होंने बात की है कि इत्तेहाद की, सिमल सब तंजीम की बड़ी इंपॉर्टेंस होती है ना। आप जब कोई जंग लड़ने जा रहे हैं, सियासी जंग लड़ने जा रहे आपने कहा ना मफाद है, हैं। हाँ, हर किसी के अपने मफाद हैं।
میں نہیں کہتا مفاد ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ ہر کسی کے اپنے مسائل ہیں، یعنی ضروری نہیں ہے کہ وہ کوئی فائدہ ہی اٹھانا ہے ایم پی ایز نے. کسی کے اوپر پرچے ہیں، کسی کے کاروبار بند ہیں، کسی کی گاڑی جو ہے ابھی تک اس کو نہیں ملی ہوئی، کسی کے بچوں کے ایڈمیشن جو ہیں وہ رہ گئے تھے، اس کا سال ضائع ہو گیا تھا، کوئی اپنے گھر کے خرچے پورے نہیں کر پا رہا، کوئی دوائی کی کمپنی چلا رہا ہے، کسی کا پیسٹی سائز کا بزنس ہے تو وہ اس کا وہ کاروبار نہیں چل رہا، کسی کی ٹرانسپورٹ کمپنی ہے تو اس کے این او سی خراب ہیں، اس کے روٹ نہیں مل رہے، پیٹرول پمپ ہے تو پیٹرول پمپ بند ہیں، سیل ہیں، کسی کے اوپر کوئی. تو ہر کسی کے اپنے اپنے علیحدہ علیحدہ مسائل ہیں. علیمہ خان مطلب ان سب میں وہ ہیں جن کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کا بھائی جیل میں ہے. اچھا دیکھیے، بات ہوتی ہے موروثی سیاست کی، تو ہمیں اس کو تھوڑا سا ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان تحریک انصاف عمران خان سے جڑی ہے. میرا نہیں خیال کہ عمران خان کے بغیر پاکستان تحریک انصاف کا کوئی وجود ہے. اور یہ بھی ہمیں وہیں سے نظر آیا کہ عمران خان صاحب نے بالخصوص پاکستان، ویسے تو اوورال سب کانٹیننٹ میں SHO صاحب نے اس کا حوالہ دیا ہے، لیکن پاکستان کی اگر بات کریں تو جس طرح سے شریف فیملی ہے، جس طرح سے بھٹو فیملی ہے، زرداری فیملی ہے، یا اور بھی ہمارے کئی ایسے لوگ ہیں، بالخصوص رورل سندھ میں چلے جائیں، ساؤتھ پنجاب میں چلے جائیں، تو نسل در نسل در نسل در نسل عمران خان صاحب نے یہ علم اٹھایا اور انہوں نے کہا کہ موروثی سیاست نہیں ہونی چاہیے. تو اب ہمیں تھوڑا سا سابق وزیر اعظم عمران خان جب سے اڈیالہ جیل میں ہیں اور جب سے علیمہ خان صاحبہ متحرک ہوئی ہیں، PTI گورنمنٹ میں تھی، عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے، آپ کو ان تینوں بہنوں کا کوئی وجود نظر آ رہا تھا؟ کہیں انہوں نے کوئی فائدہ لیا ہو گورنمنٹ سے؟ کہیں یہ کسی عہدوں پہ بیٹھی ہوں؟ نہیں. چلے ایک ہم صاحب نے عمران خان کو مشورہ دیا تھا اس دور میں کہ علیمہ خان صاحبہ کو امریکہ میں سیٹ لگا دیا جائے، تو عمران خان نے ان کو شٹ اپ کال دی. ہاں یہ بلکہ رپورٹ بھی ہوئی. یا سوری میں وہ آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. آپ میاں والی میں ان کے جو کزنز ہیں ان سے کئی ملاقاتیں ہو چکی، تو دیکھیں نا وہ مختلف فیملی کے اندر لوگ عمران خان سے بول چال بند ہے عرصہ دراز سے کہ عمران خان نے ان کو ٹکٹ نہیں دیا تھا. تو وہ تو اپنی فیملی کو ٹکٹ نہ دے کے بیچارہ جو ہے اپنی فیملی کے لوگوں کو ناراض کر کے بیٹھا ہوا ہے. دیکھیے رضوان غلزائی صاحب، جہاں تک علیمہ خان صاحب کے حوالے سے گفتگو کی جاتی ہے کہ وہ موروثی سیاست میں آ رہی ہیں، تو اس کا ایک چھوٹا سا پس منظر ہے. اسد چودھری صاحب نے آپ کو اس خطے کا بالخصوص سب کانٹیننٹ کے حوالے سے بتایا ہے. تو پاکستان میں جس طرح سے شریف خاندان ہو، جس طرح سے زرداری خاندان ہو، بہت سارے رورل سندھ ہو یا پھر ہمارا ساؤتھ پنجاب ہو، تو جو سیاستدان ہیں وہ نسل در نسل ہی اسمبلیوں میں آتے رہے ہیں اور وہی اس ملک کا فیصلہ کرتے رہے ہیں. اسی طرح ہم کہتے ہیں کہ یہ جو ملک ہے بنیادی طور پر یہ عوام کا نہیں، یہ اشرافیہ کا ملک ہے، یہ ایلیٹس کا ملک ہے، انہی کے مفادات کا تحفظ ہوتا ہے. کاروبار بنا لیا بغیر کاروبار سیاست کو بنا لیا گیا. تو عمران خان صاحب نے ہی یہ علم اٹھایا، انہوں نے کہا کہ موروثی سیاست میں برداشت نہیں کروں گا، اب ایٹ لیسٹ میری پارٹی میں تو نہیں ہوگی، توڑا. تو اب ہمیں ذرا یہ ڈسکس کرنا چاہیے کہ کیا واقعی ہی یہ جو علیمہ خان صاحبہ کے اوپر گفتگو کی جاتی ہے کہ موروثی سیاست میں آتی ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ افسوسناک نہیں، یہ گفتگو یہ شرمناک بھی ہے. اس کی ایک وجہ ہے کہ ایک بھائی ہے، وہ جیل میں ہے. اس ملک میں شخصی آزادی ہمارے سامنے ہے، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہمارے سامنے ہے، آئین پاکستان ہمارے سامنے ہے، ووٹر کا جو حق رائے دہی ہے اس کا کس حد تک تحفظ کیا جاتا ہے وہ ہمارے سامنے ہے. اس ملک کی عوام نے ایک شخص کو مینڈیٹ دے رکھا ہے، وہ اس پہ اب تک کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے، اور اس کی بہنیں اس کی صحت کے لیے، اس سے ملاقاتوں کے لیے حقوق، وہ اپنے بھائی کے قید میں ہوتے ہوئے حقوق کے تحفظ کے لیے اگر باہر نکل کر گفتگو کر رہے ہیں تو آپ اس کو موروثی سیاست کہیں گے؟ ورنہ ہمیں یاد ہے آپ عمران خان صاحب کو کور کرتے رہے ہیں، وزیر اعظم آفس کو کور کرتے رہے ہیں. جب PTI یا عمران خان صاحب پاور میں تھے تو آپ کو یہ بہنیں کہیں نظر آتی تھی؟ وہ بلکہ آپ لوگوں نے رپورٹ کیا تھا کہ کسی نے آ کے کہا کہ علیمہ خان صاحبہ کو امریکہ کا سفیر لگا دیں، تو عمران خان صاحب نے کیا کہا تھا؟ تو شرٹ اپ کال دی تھی. اور پھر تھوڑا آگے بڑھیے، اب PTI پاور میں نہیں ہے، زیر اعتاب ہے. آخری عمران خان صاحب کے جو انفارمیشن بہنوں کے توسط سے یا وکلا کے توسط سے باہر آتی تھی، تو اس وقت بھی یہ مدعا اٹھا تھا جب یہ شیر افضل مروت اور علی امین گنڈا پور صاحب بڑے ایکٹیو تھے کہ علیمہ خان صاحبہ کردار ادا کرتی ہیں، سیاست میں ہمیں کام نہیں کرنے دیتی. تو عمران خان صاحب کا برملا اس پہ میرے خیال میں ان کے ایکس اکاؤنٹ پہ بھی یہ پڑا ہوگا ان کا بیان، جس میں انہوں نے کہا کہ میری بہنوں کا، بالخصوص علیمہ خان صاحبہ کا جو سول پرپز ہے وہ یہ کہ میرے سٹیٹمنٹ کو باہر ریپروڈیوس کرنا ہے. تو آج بھی کو جب چیئرمین بنایا جا رہا تھا کچھ لوگوں نے مشورہ دیا کہ علیمہ خان صاحبہ یا بشرا بی بی کو آپ یہ ہاں انہوں نے نہیں دیا. تو اب بھی جب عمران خان صاحب اڈیالہ جیل سے جس لمحے باہر ہوں گے آپ ان بہنوں کو کہیں نہیں دیکھیں گے. اب یا تو وہ جیسے SHO صاحب نے کہا وہ الیکشن لڑ رہی ہیں، وہ خیبر پختونخوا میں انہوں نے کوئی عہدہ لے رکھا ہے. تو یہ بات پاکستان تحریک انصاف کے خلاف اگر
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करे, PMLN करे, दीगर मोरूसी सियासी जमातें करें, तो समझ आती है कि चलें वो वहाँ पर हिट करना चाह रहे हैं जहाँ इमरान खान साहब उन्हें हिट करते थे, वो इसके ऊपर प्रोपोगेंडा यार, करें। नुसरत जवेद साहब ज़ाहिर है एक उम्र गुजारी है, उन्होंने 50-55 साल उनकी सहाफ़त का एक्सपीरियंस है। वो एक बात अक्सर करते हैं, वो कहते हैं कि यार, वो कहते हैं ये मरूसी और इस तरह की बातें जो हैं, ये ऐसी जज्बाती बातें हैं। वो कहते हैं, मतलब उनका ये मौक़िफ़ है, मैं उसका मफ़हूम मौक़िफ़ का दे रहा हूँ। वो समझते हैं कि ये पार्टी अगर अलीमा खान के हाथ में दी होती तो स्टोरी कुछ और होती। क्यों? क्योंकि लोग इमरान खान, अलीमा खान उस तरीके से निकलते। चलें, इमरान खान साहब का एक मौक़िफ़ है, उस पे वो अभी तक पाबंद हैं। हाँ, अभी तक वो पाबंद है। तो अब भी ऐसा होगा कि जब इमरान खान साहब बाहर होंगे, बहनों का कोई किरदार सियासत में आप नहीं देखेंगे। ये PTI के जो अंदरूनी खलफशार हैं, लोग अपनी नाअहलियाँ छुपाने के लिए, लोग मलबा खुद से दूसरों पर डालने के लिए, अपने कारकुनों को डाइवर्ट करने के लिए, और फिर इस नैरेटिव को वो लोग भी सपोर्ट करते हैं जो इस वक्त जिनके बारे में अक्सर लोग आकर रोज़ TV स्टेटमेंट पे देते हैं कि इमरान खान साहब के बयान नाम पे कांटा लग गया है, इमरान खान साहब का पॉलिटिकल फेट जो है उसको सील कर दिया गया है, ये अभी हालिया का है। तो उनका भी हदफ वही है। तो ये सब मिलकर PTI को ये समझ नहीं आती। अक्सर औकात हम ये भी गुफ्तगू करते हैं कि PTI के बारे में ये कहा जाता है ना कि वो बयानियाँ बनाने के माहिर हैं और उनके पास सोशल मीडिया पावर है। सोशल मीडिया पावर ज़रूर होगी, लेकिन बयानियाँ बनाने के माहिर PTI आज भी नहीं है। हाँ, जब तक इमरान खान साहब बाहर थे उनको एक डायरेक्शन मिलती थी तो वो था। धड़ों में भी तकसीम हो चुकी है, हाँ, ये भी एक बड़ी तो हकीकत जब है। से वो कम्युनिकेशन लाइन कट की गई है बड़ी खूबसूरत तरीके से, तो आपस में लड़वाने के लिए, एक दूसरे पर मलबा डालने के लिए, तो इस तरह के इन्होंने भी बेहतरीन उस मौके का फायदा उठाते हुए आपस में ऐसे लड़े हैं कि वो असल इश्यूज के पीछे ही रह गए। अच्छा, अलीमा खान साहब निकली हैं KP में लोग वैसे भी वहाँ आज़ादी भी है निकलने की, तो वहाँ तो लोग निकलते हैं। अहम सवाल ये कि पंजाब में लोग क्या निकल पाएंगे? पंजाब में जो खौफ का आलम है, इसी के साथ अगर मैं कनेक्ट करूँ दूसरा पंजाब, दिल्ली के अंदर एहतजाज होता है और स्टूडेंट्स निकलते हैं, एक लंबा अरसा एहतजाज, उसका बैकग्राउंड ज़ाहिर है वो काफ़ी तफसील से डिस्कशन हो, क्योंकि अल्टीमेटली उनको कामयाबी मिल जाती है, वो अपने मुतालबात मान लेते हैं, उनके ऊपर यूज़ ऑफ फोर्स होता है तो और ज़्यादा वो तहरीक शिद्दत इख्तियार कर जाती है और इवेंचुअली उनके मुतालबात के सामने रियासत सरेंडर कर देती है। अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग इसलिए है कि बीजेपी जो है वो बार बार ये कहते आए हैं कि इस्तीफ़ा और बीजेपी का वजीर, मतलब ये मुमकिन नहीं है। तो एक तो वो जो धर्मेंद्र प्रधान हैं उनको रिज़ाइन करना पड़ गया। 2021 से वो एजुकेशन मिनिस्टर थे। मामला बड़ा संगीन था। 23 लाख बच्चों ने एक पेपर दिया था, उसमें बहुत सारे लोग फेल हो गए, और फिर पेपर बनाने वाले जो लोग थे, जिस कमेटी ने पेपर बनाया था, डिज़ाइन किया था, उस कमेटी के कुछ लोग मुख्तलिफ अकेडमीज़ के लिए काम करते हैं। उन अकेडमीज़ के नाम पे गेस्ट पेपर जारी हुए थे, और गेस्ट पेपर इस तरह के थे कि वो जो जितने भी सवाल थे 120 थे, तो 120 के 120 सवाल जो है गेस्ट पेपर के अंदर आए हुए थे। तो उसको मार्केटिंग मुख्तलिफ टाइम से ये हो रहा था, मुख्तलिफ ओकेजन्स के ऊपर इस तरह हुआ। बल्कि ये 1 दहाई से ज़्यादा अरसा इस तरह के वाक़यात रिपोर्ट होते रहे हैं। तो अब नौजवान निकल आए। अच्छा, जब वहाँ पे नौजवान निकले तो सिर्फ नौजवान नहीं, वहाँ सिविल सोसाइटी निकली, वहाँ के क्रिकेटर साहब मैदान में आए, वहाँ के एक्टर फनकार मैदान में आए, वहाँ का कारोबारी तबका मैदान में आया, पूरी कौम जो है वो मुख्तलिफ कितने दिन ये जारी रहा? तकरीबन 1.5 महीने हो गए यानी चल रहा है। हम ये जो मार कुटाई और ये देखें तो ये तकरीबन 6 दिन बनते हैं, जिसमें यानी टॉर्चर और बाकी चीज़ें भी हुई हैं। उसकी एक वजह है ना, मैं पहले दिन से एक बात कह रहा हूँ कि हिंदुस्तान को यहाँ हमसे सीखना चाहिए। अब उनकी गवर्नमेंट के हवाले से अगर देखें, उस पर्सपेक्टिव के हवाले से, तो ये लोग बहुत अरसे से बैठे थे, दिल्ली में बैठे थे, बहुत कम तादाद में थे, मुकम्मल इग्नोर किया गया। अब अगर हमसे सीखा होता तो 4 लोग भी कहीं इकट्ठे ना होने देते हम, बल्कि उनको घर, उन्होंने भूख हाँ, हड़ताल की, उनको हम घरों से भी बाहर ना निकलने देते। अगर हमारे यहाँ तो कोई खदशा भी हो तो हम घरों से भी लोग उठा लेते हैं कि कहीं एहतजाज शुरू ना हो जाए। तो वहाँ पर लोग बैठे रहे, किसी ने उसके ऊपर तवज्जो नहीं दी। फिर वो जो सोनम वांगचू है, क्या नाम है उनका, वांगचू, वो आए, उन्होंने भूख हड़ताल की, तो थोड़ा मजीद लोगों की तवज्जो आई। फिर एक और गलती उनकी जानिब से ये की गई कि उनको ज़बरदस्ती उठा के अस्पताल मुंतकिल किया गया। उस पर विद इन इंडिया बड़ा सख्त रिस्पॉन्स जो है वो सामने आया। और फिर तीसरी गलती, पीटीआई के MNAs ने भी यहाँ पे भूख हड़ताल की थी। हाँ, वो कैफेटेरिया में सुबह सुबह नाश्ता किया उन्होंने,
اور کہا کہ کدھر جا رہے ہیں جی، اسی پوکھر تاک اچھا جا رہے اس کے بعد پھر جب پورے ہندوستان کا میڈیا وہاں پر آ گیا, پوری دنیا کی نظریں آ گئی, تو پھر اسی روز لاٹھی چارج بھی ہوا اور پھر اسی روز آنسو گیس کے شیل بھی پھینکے گئے. تو اس میں یہ گزشتہ 6 دنوں میں بہت زیادہ شدت آئی اور وہ صرف دہلی سے نکل کر ملک کے مختلف حصوں میں آیا, اور اس کے بعد پھر آ کر آج ریزائن دینا پڑا, ان مطالبات تسلیم کرنے پڑے. تو وہ مودی صاحب کہتے ہیں نا کہ ہندوستان جو ہے وہ جمہوریت کی ماں ہے, تو آج وہاں کی یوتھ نے بتایا ایکچولی کہ یہ جمہوریت کی ماں ہے, ورنہ ہمارے ہاں تو استعفوں کو نا اناؤں کا مسئلہ بنا لیا جاتا ہے. عوام کی رائے کا احترام کرتے وہ ہیں. کسی نے ایک اچھا رائے یہ دی جو ہوئی تھی اس میں- آج, ایک آخری کسی نے ایک رائے دی ہوئی تھی آج اس پہ کہ آپ اسے اختلاف کر سکتے ہیں, اس نے کہا کہ جو بی جے پی ہے وہ بہتر ہے پی ایم ایل این سے, ایٹ لیسٹ انہوں نے انا کا مسئلہ نہیں بنایا, یہاں استعفوں پہ انا کا مسئلہ بنایا. اچھا وہاں پہ دیکھیں ٹارچر بھی ہوا, پیلٹ گن کا استعمال بھی ہوا, کیل والے ڈنڈے بھی مارے گئے, بٹ پولیس کو کہنا پڑا کہ ہم نے یہ کام نہیں کیا. راہل گاندھی آئے, انہوں نے آ کے میڈیا کے سامنے دکھایا کہ یہ بچہ ہے, یہ پیلٹ گنز کے اس کو لگے ہوئے ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ پولیس جو ہے اس نے بچوں کا وہ ڈیٹا جو تھا, وہ وینز لگیں, کیمرے لگے, ڈیٹا آیا کہ کون کون بچے ہیں, ان کے پیرنٹس کو جا کے اٹھایا گیا, اریسٹ کیا گیا, مقدمات بنائے گئے, تھریٹ کیا گیا. لیکن جب یہ کیا جانا شروع ہوا تو پورا انڈیا جو ہے یعنی معاملہ پٹنہ تک چلا گیا, دیگر جو ریاستیں ہیں وہاں تک پھیلنا شروع ہو گیا. ریئیکٹ کیا ہے انڈین سوسائٹی نے. ہمارے ہاں سوسائٹی جو ہے وہ ریئیکٹ نہیں کرتی. سوسائٹی ہمارے ہاں تو بالکل ہی سوسائٹی نے سرنڈر کر دیا ہوا ہے. انڈین سوسائٹی نے سرنڈر نہیں کیا, اور مودی جیسے بی جے پی کا جو وزیر اعظم تھا اس کی کیبنٹ سے ایک بندے نے ریزائن کیا ہے جو آر ایس ایس نظریات کے حامل ہیں, ان کو جھکنے پہ مجبور کیا ہے. جمہوریت یہ میں وہاں کی یوتھ کی بڑی جیت ہے. جمہوریت میں لوگ نکل آتے ہیں, جہاں شخصی آزادیاں قدرے بہتروں لوگ نکل آتے ہیں. لوگ ہائبرڈ رجیم کہتے ہیں, معاملہ اس سے بڑھ کر جب اتھارٹیرین رجیم تک آ جائے اور ہارڈ سٹیٹ اور صحافی جہاں صحافت نہ کرتے ہوں, دھمکیاں دیتے ہوں, جی ہاں, تو وہاں پر پھر سوسائٹی جو ہے وہ کلیپس کرتی ہے, جو ہمارے یہاں ہے. تو کمپیریزن اس لیے نہیں بنتا کہ یہاں پر تو میں جہاں کہہ رہا ہوں کہ سر خدشہ ہو, ابھی خدشہ ہو کہ فلاں تاریخ کو نکلیں گے. یہ لاہور کا ایک ایونٹ ہے نا, تحریک تحفظ یعنی پاکستان وہاں جا رہی تھی, ایک رکشہ ڈرائیور تھا جس کا دور دور تک پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں تھا. پولیس کو خدشہ ہوا, یہ چیزیں رپورٹڈ ہیں, پولیس کو خدشہ ہوا کہ یہ کل تحریک تحفظ یعنی پاکستان کے لیے نکلے گا. اس کے گھر جا کر اس کی چادر چار دیواری کا تشخص پامال کر کے اس کی بیٹیوں کے ساتھ وہاں پر جو ہراسانی کی گئی, تو اس شخص کو ہارٹ اٹیک ہوا, اس کی ڈیتھ ہو گئی, اس کی باڈی واپس نہیں دے رہے تھے, پھر اس کو جنازہ اس کا جس طرح سے ہوا. تو یہ ہمارے ہاں پنجاب کے واقعات ہیں. تو جب ہم اس چیز کو ہندوستان کے ساتھ کمپیئر کریں گے تو دور دور تک کمپیریزن نہیں بنتا. بالکل, لیکن یہ دیکھیں یہ کوئی کمزوری کی علامت نہیں ہے. انڈیا میں نوجوان جو ہیں ان کو بڑی فتح ملی ہے. ہمارے ہاں پارلیمنٹیرینز کو بڑی فتح ملی ہے. سابق اراکین اسمبلی و موجودہ اراکین اسمبلی ان کے لیے منظوری مل گئی ہے کہ اب وہ اپنی گاڑی پہ ٹنٹڈ گلاس جو ہے وہ حکومتی خرچے سے چڑھے گا. تو یہ ایک بڑی ان کو فتح ملی ہے پاکستانی پارلیمنٹیرینز کو. اذان میرا خیال ہے شروع ہو گیا تو وائنڈ اپ کر دیں. وائنڈ اپ کرتے ہیں جی, کچھ اور ٹاپکس سے پھر وہ اگلی ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے. فی الحال مجھے وسیم ملک صاحب اور اسد صاحب کو اجازت دیجیے, تو فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.